मैं इस वक्त मौजूद हूँ पुलिस लाइन अटक में, जहाँ पर शहदा के गुरसा के लिए तकरीब मुनक्कद की गई है। जिला अटक में पुलिस के शहीद होने वाले अफसरान और जवानों के लिए पुलिस लाइन अटक में योम शहदा मनाया गया। इस सिलसिला में पुलिस लाइन अटक में तकरीब मुनक्कद की गई। तकरीब में शहीद होने वाले अफसरों और जवानों के वालिदैन, बेवा, बच्चों और अजीजों अकारिब ने शिरकत की। तकरीब से DPO अटक फखर सुल्तान राजा ने खिताब करते हुए कहा कि जिन पुलिस मुलाजमीन ने अवाम की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया है, वो महकमा पुलिस के सर का ताज है। इनकी लाजवाल कुर्बानियों की बदौलत महकमे का नाम रोशन हुआ है। ये पुलिस मुलाजमीन शहीद होकर जिंदा जावेद हो गए हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ शहरी हदूद में, जहाँ पर सफर के दौरान शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। ट्रैफिक पुलिस का काम ट्रैफिक को रवा रखना और खिलाफवर्जी करने वालों को सख्ती से ट्रैफिक कवानीन के बारे में आगाह है, मगर यहाँ पर ट्रैफिक पुलिस अपने फराइज और जिम्मेदारियों से मुकम्मल लाइलम नजर आती है। चौकों में तैनात ट्रैफिक पुलिस के अहलकार अपने फराइज की अदायगी की बजाय सारा दिन अपने अपने शिकार की तलाश में रहते हैं। शहर में ट्रैफिक कवानीन को मद्देनजर रखते हुए दिन को बड़ी ट्रैफिक के दाखिले पर पाबंदी लगाई गई, जबकि ट्रैफिक पुलिस के जवान अपने ही बनाए हुए कवानीन की धज्जियां उड़ाते नजर आते हैं। शहरियों के मुताबिक ट्रैफिक पुलिस के एहलकार बड़ी गाड़ियों को शहर में दाखिल करने के एवज रिश्वत वसूल करते हैं और ये बड़ी गाड़ियां शहर में दाखिल होकर ट्रैफिक जाम कर देती हैं, जिससे न सिर्फ सरकारी मुलाजमीन बल्कि स्कूल व कॉलेज जाने वाले तलबा व तलबात को भी शदीद परेशानियों का सामना करना पड़ता है। शहर में वाक़िया रेलवे फाटक, वनी के चौक, फवारा चौक में ट्रैफिक पुलिस की अशीरबाद से कायम रक्षों के नजायज अड्डे भी न सिर्फ ट्रैफिक के लिए मुश्किलात पैदा कर रहे हैं बल्कि हादसात का सबब भी हैं। शहरियों की जानिब से बार बार शिकायत के बावजूद इनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया जाता। हुकूमत को चाहिए कि ट्रैफिक के मसाइल को मद्देनजर रखते हुए अपने बनाए हुए ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद करवाए और फराइज से गफलत बरतने वाले मुलाजमीन के खिलाफ सख्त कार्रवाई करें। कैमरामैन नवीद मुगल के साथ कैसर नदीम साकी, दुनिया न्यूज, हाफिजाबाद। और नाज़रीन, अब आपको लिए चलते हैं हसीन वादियों की सरजमीन गिलगित बल्तिस्तान की जानिब, जहां अताबाद झील में पानी की सतह बढ़ने से मकामी अफराद मसाइल का शिकार हैं। गुज़श्ता रोज हुंजा झील के शिमाल में ब्लैक ग्लेशियर फटने और शीशकट गांव की चोटियों से बर्फ के तोदे गिरने से जहां झील में पानी की मिकदार में अब तक 10 फीट का इजाफा हुआ है, वहां मौसमी तगय्युरात के बायस बिजली के खंभे भी उखड़ गए हैं। हुंजा झील के अंदर शीशकट और गुलमीत की आबादियों में तकरीबन 50 फुट तक इलाका ज़ेरे आब आ चुका है। झील के अंदर तेज बारिश और हवाओं से तूफानी कैफियत पैदा हो गई है। दूसरी जानिब अताबाद के मुकाम पर मलबे के नीचे से पानी निकलने की रफ्तार में इजाफा हुआ है। इस वक्त मलबे के नीचे से 900 क्यूसेक पानी खारिज हो रहा है, जिसकी वजह से झील के इर्द गिर्द की पहाड़ियों से लैंड स्लाइडिंग हो रही है। माहिरीन खदशा जाहिर कर रहे हैं कि इस वक्त झील में 30 लाख एकड़ फीट पानी मौजूद है और इस पानी का जमीन पर वजन 8,75,000 टन से जायद है। अगर पानी का इखराज जल्द अज जल्द ना हुआ तो मुकामी सतह पर शदीद जलजला भी आ सकता है। झील में तिजारती सरगर्मियों के हवाले से वाहिद जरिया कश्तीरानी था, जिसे आज से बंद कर दिया गया है, जिससे एक तरफ तो अंदरूनी इलाकों का राब्ता हुंजा शहर से कट गया है, जबकि बिजली की सप्लाई भी मुअत्तल है और पेट्रोल की रसद भी रुक गई है, जिससे मोबाइल फोन कंपनियों को जनरेटर चलाने के लिए 3 दिन का पेट्रोल रह गया है। अगर झील की मौजूदा सूरत हाल बरकरार रही तो आइंदा 3 दिनों में अंदरूनी इलाकों का मवासलाती राब्ता भी मुल्क से कट जाएगा। कैमरामैन शाहीन गर्देजी के साथ मियां शाहिद, दुनिया न्यूज, हुंजा। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान सईद मेहदी शाह की सदारत में होने वाली इस तारीखी बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस में 21 ममालिक के सफ़ीर समेत 60 के करीब मुल्की और गैर मुल्की सरमायाकारों ने शिरकत की। कॉन्फ्रेंस में सफ़ीरों और सरमायाकारों को गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत की जानिब से खित्ते में मौजूद कुदरती वसाइल, जिनमें पन बिजली, सयाहत, मादनी वसाइल और ज़राअत के शोबों में सरमायाकारी के मौक़ों के बारे में ब्रीफिंग दी गई। कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान ने अपनी हुकूमत की तरफ से गैर मुल्की सफ़ीरों और सरमायाकारों को यकीन दिलाया कि उन्हें महफूज सरमायाकारी के लिए बेहतरीन और पुरअमन माहौल फराहम किया जाएगा। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान ने गैर मुल्की सफ़ीरों को पाकिस्तान से मुतल्लिक मनफी प्रोपेगंडों से मुतासिर होकर अपने शहरियों को सफरी हिदायत जारी न करने की अपील की। दुनिया न्यूज से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि उन्हें कॉन्फ्रेंस से बेहतर नताइज की उम्मीद है। एम्बेसडर साहिबान को बुलाने का मतलब ये है कि हम उनके ज़रिए उनके मुल्कों में पैगाम देना चाहते हैं कि
پاکستان میں ایک ایسا جگہ بھی ہے گلگت بلتستان جو بالکل پیسفل ہے، پرامن ہے، اور ان کو ہم دعوت دیں گے کہ آپ آئے، سرمایہ کاری کریں، اور انشاءاللہ اس میں ہم بہت کچھ کامیاب ہوئے۔ کانفرنس کے دوران اظہار خیال کرتے ہوئے ایران، چیکوسلواکیہ، رومانیہ، اردن، ہنگری، اٹلی، کوریا اور دیگر ممالک کے سفیروں نے پرامن ماحول اور علاقے میں موجود قدرتی وسائل کے پیش نظر گلگت بلتستان کو سرمایہ کاری کے لیے موزوں ترین خطہ قرار دیا۔ انہوں نے یقین دہانی کرائی کہ وہ اپنے ملکوں سے سرمایہ کاروں اور ماہرین کو گلگت بلتستان بلائیں گے، جو مختلف شعبہ جات میں سرمایہ کاری کے مواقع کا جائزہ لیں گے۔ ان غیر ملکی سفیروں نے پاکستان سے متعلق اپنے شہریوں کے لیے ٹریول ایڈوائزری پالیسی پر نظر ثانی کا بھی وعدہ کیا۔ لاہور چیمبر آف کامرس کے عہدیداروں نے بھی کانفرنس کے انعقاد کو بامانی اور گلگت بلتستان کے علاوہ پورے ملک کی معیشت کے لیے اہم پیش رفت قرار دیا۔ کانفرنس کا اختتام شرکاء کی جانب سے خطے کی ترقی کے لیے باہمی تعاون کو فروغ دینے کے عزم کے اظہار کے ساتھ ہوا۔ کانفرنس کے بعد غیر ملکی مہمانوں اور لاہور چیمبر آف کامرس کے عہدیداروں نے بلتستان کی مقامی مصنوعات کی نمائش بھی دیکھی۔ ایمبیسڈر انویسٹمنٹ کانفرنس کا انعقاد گلگت بلتستان کی معاشی ترقی کے لیے سنجیدہ کوشش ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ گلگت بلتستان کی حکومت خطے میں سرمایہ کاری کو فروغ دے کر ترقی اور روزگار کے مواقع تلاش کرنا چاہتی ہے۔ محمد حسین آزاد، دنیا نیوز، کرکٹ۔ ناظرین، ماحولیاتی آلودگی کے بارے میں آگاہی کے لیے دنیا بھر میں کام کیا جا رہا ہے۔ مختلف ورکشاپس اور سیمینارز میں ماہرین ماحولیاتی آلودگی کے خطرات اور اس سے نمٹنے کے طریقہ کار پر بحث کرتے نظر آتے ہیں۔ اسلام آباد میں ماحولیاتی آلودگی میں انسانی غفلت کے پہلو پر میڈیا ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا، اور اس کی تفصیلات جانیں گے عدنان امجد خان سے۔ اس وقت میں موجود ہوں پاکستان میوزیم آف نیچرل ہسٹری میں، جہاں پر انڈرسٹینڈنگ نیچر کے حوالے سے ایک میڈیا ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا ہے۔ میڈیا ورکشاپ کا مقصد صحافیوں کو دن بدن قدرتی ماحول میں انسانی غفلت کی وجہ سے ہونے والی تبدیلی اور اثرات سے آگاہی دینا تھا۔ پاکستان میوزیم آف نیچرل ہسٹری کے ڈائریکٹر جنرل سید اظہر حسن نے بتایا کہ پوری دنیا میں بایو ڈائیورسٹی کی وجہ سے 1.3 بلین ہیکٹر کا علاقہ متاثر ہوا ہے، کیونکہ جس رفتار سے آبادی بڑھ رہی ہے اسی رفتار سے قدرتی وسائل کے استعمال میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ پاکستان ان چند ملکوں میں سے ایک ہے جس کو قدرت نے معدنی اور قدرتی وسائل سے مالا مال کیا ہوا ہے، مگر یہ بھی حقیقت ہے کہ انفرادی پاکستانی ہونے کے ناطے ہم اپنے قدرتی وسائل کو محفوظ نہیں کر پا رہے، اور نہ ہی اسی حوالے سے خاطر خواہ اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ کرۂ ارض پر چرند پرند، کیڑے مکوڑے اور نباتاتی جانداروں کی گھٹتی ہوئی تعداد کو سنجیدہ نہ لیا گیا تو سال 2050 تک نہ صرف پوری زمین اس سے متاثر ہوگی بلکہ انسانی بقا کا وجود بھی مشکل میں پڑ جائے گا۔ بایو ڈائیورسٹی کے لیے نہ صرف پبلک پرائیویٹ سیکٹر کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا بلکہ آنے والی نسلوں کو بھی اس حوالے سے آگاہی دینا ضروری ہے۔ مقررین کا کہنا ہے کہ اگر ہم نے اپنے قدرتی ماحول اور ان سے منسلک جانداروں کی حفاظت نہ کی تو مستقبل قریب میں زمین کو بہت سے خطرات لاحق ہو سکتے ہیں۔ کیمرہ مین مدثر شہود کے ساتھ عدنان امجد خان، دنیا نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، آج کا پروگرام آپ نے دیکھا، ملک بھر کے کونے کونے سے موصول ہونے والی خبریں اور رپورٹس پروگرام میں شامل کی گئی۔ امید ہے میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم کی یہ کاوش آپ کو پسند آئے گی۔ آپ کا میری دھرتی میری دنیا سے رابطہ ضروری ہے۔ اپنی تجاویز اور آراء کے لیے ہمارا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں، mdmd@duniatv.tv۔ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، پھر حاضر ہوں گے نئی دلچسپ معلوماتی رپورٹس اور نگر کے حالات سے آگاہ کرتی خبروں کے ساتھ۔ اپنی میزبان امینہ خان اور میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔